आपको इंटरप्ट करूंगी। इस वक्त हमारे साथ वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब हैं, उनसे बात करेंगे। राना साहब, बहुत शुक्रिया ARY न्यूज को टाइम देने के लिए। और अब नाम भी सामने आ गए हैं, सदर साहब मुशावरत कर रहे हैं। आप क्या बताइएगा, हुकूमत कितनी पुरुमीद है, कितनी जल्दी ये तमाम तर जो मामला है ये खुश असलूबी से पूरा हो जाएगा? देखिए, नाम सामने नहीं आ गए, एक आईनी फैसला सामने आया, आईनी फैसला आ गया, बिल्कुल, और ये फैसला हो चुका है। अब आगे फॉर्मेलिटीज होती हैं, फॉर्मली प्रेसिडेंट साहब ने इंडोर्स करना है, उसके बाद फिर नोटिफिकेशन होगा, तो ये सारे मराहल जो उसके बाद फिर ओथ होगा, तो ये सारी जो है वो एक फर्दरेंस होती है एक फैसले की। फैसला हो चुका है, फैसला यही है, और बाकी जो मामलात हैं वो भी जितनी जल्द हो जाए उतना ही बेहतर है। जितनी जल्द जो है वो अपने ओहदे का चार्ज रिज्यूम करें तो वही जो है वो मुनासिब होगा। तो इसमें फैसला तो जारी हो चुका है। बाकी प्रेसिडेंट साहब ठीक है, मुशावरत प्रेसिडेंट साहब ने इसके ऊपर फैसला तो कोई नहीं करना, उन्होंने सिर्फ इसको जो है वो कोई एक अपना जो है वो आईनी रिक्वायरमेंट है कि उन्होंने इसको एंडोर्स करना है एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। तो अगर वो अपने पार्टी लीडर के पास गए तो ठीक है, अच्छी बात है। यानी आपको कोई इसमें आप मुजायका नहीं समझते कि इमरान खान से मुशावरत हो रही, तो कोई हर्ज नहीं है, कर सकते हैं? नहीं, मैं नहीं समझता कि इसमें कोई हर्ज है। देखें, कोई प्रेसिडेंट हो या प्राइम मिनिस्टर हो, लेकिन बहरहाल हर कोई जो है वो अपनी पार्टी के लीडर से या अपनी पार्टी से ही मुंसलिक होता है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि अगर अपनी इस आईनी जिम्मेदारी को पूरा करने से पहले जो है वो अपने पार्टी लीडर से उन्होंने मुलाकात की है, तो ये एक मुनासिब बात है। लेकिन अपनी इस आईनी जिम्मेदारी को मैं समझता हूँ उन्हें जो है वो पूरा करना चाहिए, और इसमें कोई पॉलिटिकल शेड जो है ना, सियासी शेड, वो नहीं आना चाहिए, जो कि हम उम्मीद करते हैं कि नहीं आएगा। तो ये खदशात क्यों है राना साहब? और वैसे हमारे साथ इस्लामाबाद में पैनल मौजूद है, वो सवाल करना चाहें। राना साहब, जरा ये बता दें, सदर के पास आईनी तौर पे ये इख्तियार तो है कि वो तकरीबन 25 दिन तक रख सकते हैं समरी अपने पास, तो अगर ऐसा होता है या डिले होता है कुछ दिन, तो इसमें क्या आप समझते हैं, क्या खदशात हैं हुकूमत को? नहीं, इसमें कोई खदशात नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फैसला जो है यही है, 25 दिन बाद भी यही फैसला है, और अपना जो है वो आज भी वही फैसला है। लेकिन मामला ये है कि या तो ये हो ना कि इसके ऊपर कोई रिकंसिडरेशन का कोई जवाब हो या कोई बात हो। फैसला जो है ये फैसला तो यही रहना है, और सिंपल डिले करना विदाउट एनी रीजन जो है, ये मैं समझता हूं कि ये एक मुनासिब अमल नहीं है। और मेरा, क्योंकि मैं इस बात को जब ये समझ रहा हूं या मेरी ये राय है कि ऐसा नहीं होगा, तो इसलिए मैं नहीं समझता कि इसके ऊपर कोई ज्यादा बात होनी चाहिए। प्रेसिडेंट जो है वो अपनी आईनी जो है वो, क्योंकि ये एक एग्जेक्टिव डिसीजन है। कभी ऐसा हुआ है कि वज़ीर आज़म जो है वो अपनी कैबिनेट जो है वो फॉर्म करके भेजे और उसे 10 दिन तक या 14 दिन तक जो है वो प्रेसिडेंट अपने पास रखे छोड़े? हालांकि वैसे तो अगर किसी कानूनी तशरीह निकालें तो शायद हो ही सकता हो, लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं है। वो तो सिर्फ लेजिस्लेशन होती है कि जिसके ऊपर प्रेसिडेंट अपना माइंड अप्लाई करता है, और बाद का वो ये कहता है कि जनाब इसमें आपने ये चीजें जो है उसका ख्याल नहीं रखा, तो इनको आप राना साहब एक सवाल जी अगर इजाजत दें। जी राना साहब, एक तो बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि अब मेरा ख्याल है ये फॉर्मेलिटी वाली बात है। अब उसको फॉर्मेलिटी को 25 दिन में पूरा करें या 25 मिनट में पूरा करें, वो तो प्रेसिडेंट साहब को करना ही है। लेकिन कल की तकरीर को अगर हम आगे चलाएं आर्मी चीफ की, तो 3-4 नुकात ज़ाहिर है उसमें बड़ी लेदे भी हुई है कुछ फैक्ट्स पर। लेकिन एक चीज उन्होंने जो कही कि मईशत बड़ी गंभीर सूरत हाल में, अना को साइड पर रखें, सबको अब इस मसले का हल मिलकर निकालना होगा। इसका तर्जुमा आप लोगों ने बैठ के, या व्हाट इज योर टेक कि ये आउटगोइंग चीफ का एक बयान था जिस तरह हमारे यहां पे प्रेसिडेंशियल एड्रेस होता है जिसको कोई सीरियसली लेता है, या इसका आपको लगता है कि ये आपको इंस्टीट्यूशन कह रहा है कि यार बस अना को साइड पे रख के कोई मामलात हल करें जो जिस वजह से मईशत इतनी मुश्किल में आ रही है? नहीं, देखें, मईशत जो है उसकी तो मुश्किल की वजह सिर्फ एक आदमी है, और वो इमरान खान है। और वो जब तक है
تو اس ملک کا جو ہے نا وہ اس وقت تک جو ہے وہ نقصان ہی نقصان ہے. نہ سیاسی استحکام آنے دے گا وہ، نہ معاشی استحکام آنے دے گا. تو یہ تو اس قوم کی بدقسمتی ہے، کو کسی گناہ کی سزا ہے، یہ تو بھگتنا پڑے گی آپ کو. تو جب تک وہ ہے اس وقت تک وہ تو کسی طرف بات لگنے نہیں دے گا، وہ تو اسی طرح رکھے گا. کیونکہ ایک سیاستدان اگر یہ کہے پارلیمانی جمہوری سسٹم میں کہ میں اپوزیشن کو چھوڑوں گا نہیں، میں ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملا سکتا، میں ان کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا، یہ سارے چور ہیں، یہ سارے ڈاکو ہیں، تو ہم مجھے بتائیں کہ وہ نظام چل سکتا ہے؟ تو جو وہ نظام چلے گا ان کو سیاسی استحکام کہاں سے آ جائے گا؟ سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو معاشی استحکام کہاں سے آ جائے گا؟ تو یہ جو چیز ہے یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس کا سر درد تو کوئی حل جو ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. تو اللہ تعالیٰ کو اس میں کوئی ایسی صورت پیدا کرے کہ اس ملک اور قوم کی جو ہے وہ نجات ہو. لیکن آپ جب دیکھیں مسئلہ ہے، آپ بھی اکنالج کر رہے ہیں کہ مسئلہ تو ہے، معاشی سیاسی عدم استحکام بھی ایک مسئلہ ہے، معاشی حالات اس کی وجہ سے رانا صاحب دن بدن خراب ہو رہے ہیں، سارے اکانومسٹ کہہ رہے ہیں کہ حالات بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں. پرابلم یہ کہ اس کا سولوشن تو نکالنا ہے، آپ لوگ حکومت ہے، سولوشن اس کا نکلے گا. یہ بڑی آسان ہے کہ دوسرے اپنے ایڈورسری کے اوپر، آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی اس ملک کی تاریخ رہی ہے کہ ہم اپنے مخالف کے اوپر الزام لگا دیں، لیکن یہاں سے حل نکالنے کی ذمہ داری تو سب کی ہے. صرف بیان کے ساتھ مسائل آپ بھی کیونکہ اکنالج تو کر رہے ہیں کہ مسائل ہیں. ہاؤ ڈو یو گیٹ آؤٹ آف دس؟ یہ بہت بڑا میسج اس کے اندر پورا پاکستان ہے. دیکھیں وہ بات ہے نا کہ وہ معمہ حل نہ ہوا کہ ہم نے ہے دل بیتاب نے، ہاں یا آپ دل بیتاب ہیں. معاملہ یہ ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ مسئلہ ہے، اس بندے کے ہوتے ہوئے یہ مسئلہ حل ہو نہیں سکتا. یا اس کی اصلاح اگر ہو سکتی ہے، مجھے تو نہیں نظر آ رہی کہ اس کی اصلاح ہو سکتی ہے، لیکن اگر اس کی اصلاح ہو جائے یا اصلاح ہو سکتی ہے تو پھر جو ہے یہ مسئلہ حل ہوتا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے اپنے حلقے سے جو ہے وہ مثال کے طور پہ 1 لاکھ ووٹ لیا ہے، میرے مخالف نے جو ہے وہ 90,000 لیا ہے. میں کہوں جی میں نے تو ان کو رہنے نہیں دینا، یہاں پہ یہ سارے چور ہیں، ڈاکو ہیں، میں نے ان کو نکالنا ہے یہاں سے، میں ان کو چھوڑوں گا نہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ وہاں پہ کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ اب یہ اس بات کے اوپر جو ہے ضد ہے کہ اس نے پوری اپوزیشن جو ہے اس کو چھوڑنا بھی نہیں ہے، اس کے ساتھ اس نے بیٹھنا بھی نہیں ہے، اس کے ساتھ انہوں نے بات بھی نہیں کرنی. آپ مجھے بتائیں کہ یہ الیکشن کی ڈیٹ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے اس کو ڈیٹ نہیں مل رہی، نہ باجوہ صاحب نے دی ہے، نہ آئندہ ان کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈیٹ مل رہی. ڈیٹ مل رہی ہے ان کو، یہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے، سیاستدان بنے خود، یہ بیٹھے اپنا مولانا سے بیٹھے، زرداری صاحب سے بیٹھے، میاں شہباز شریف سے بیٹھے، نواز شریف سے بیٹھے، ہر کوئی اس کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوگا. یہ بیٹھے اور ڈیٹ جو ہے اکتوبر ہے یا مئی ہے، کیا فرق ہے اس میں؟ لیکن یہ سیاستدان تو بنے نا، یہ تو دشمن بنا ہوا ہے. یہ کہتا ہے میں نے چھوڑنا ہی نہیں ہے کسی کو، میں نے سب کو ختم کر دینا ہے، سارے چور ہیں، سارے ڈاکو ہیں. بلکہ وہ کہتا ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھنے سے بہتر ہے میں مر جاؤں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ اس کا کیا حل ہے کسی کے پاس؟ ٹھیک ہے، رانا ثناء اللہ صاحب گفتگو کر رہے تھے وفاقی وکلا اور